अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लेट्स टॉक विद अबू नसीर में खुश आमदीद। नाज़रीन, ये कहा जाता है कि जब नए चीफ जस्टिस आते हैं तो बहुत सारे नए चैलेंजेस होते हैं। आईनी तरमीम करने के बाद हुकूमत बिल्कुल बर्फ में लगी हुई थी कि मामलात हमारे हक में होंगे, चीजें सारी उस तरह होंगी जिस तरह हम चाहेंगे। लेकिन जस्टिस याहिया अफरीदी ने आते ही नया धमाका कर दिया। वो कुछ कर दिखाया जो कि हुकूमत के लिए मुनासिब नहीं लगता, और हुकूमती ऐवानों में इस वक्त बहुत चहमगोइयां हो रही हैं कि व्हाट्स गोइंग ऑन। हमने जस्टिस मंसूर अली शाह को साइड पे किया, फिर हमने जस्टिस मुनीब अख्तर को साइड पे किया, हमने जस्टिस याहिया अफरीदी का इंतखाब इसलिए करवाया और 1.5 महीने की तगोदौक के बाद करवाया कि तमाम तर चीजें वैसी होंगी जैसा हम चाहते हैं। लेकिन लगता है हुकूमत परेशान है कि शायद कोई गलत कार्ड खेला गया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहुत खुश है कि आते ही कमेटी का हिस्सा बना दिया गया जस्टिस मंसूर अली शाह को और जस्टिस मुनीब अख्तर को। ये एक अच्छी रवायत है और बड़ा अहम सवाल जन्म लेता है, क्या चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी तमाम जजेस को यूनाइट कर पाएंगे? वो जो एक तअस्सुर कायम कर दिया गया है कि 7 जजेस एक तरफ हैं, 8 जजेस एक तरफ हैं और सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक बड़ी तकसीम है, क्या इस तअस्सुर को ज़ाइल किया जाएगा? मैंने माना कि मेरी आवाज नहीं जाएगी, दरो दीवार से टकराकर पलट आएगी। अब भी मौका है, इन अंधेरों का करो कोई इलाज, वरना ये नस्ल उजालों को तरस जाएगी। हुकूमत की हत्तुल वसा कोशिश है कि जो वो चाहते हैं वो तरामीम के जरिए मनवा लिया जाए, लेकिन अवाम इतनी बाशऊर हो चुकी है कि जगह जगह सवालात का सामना करना पड़ रहा है, जगह जगह जवाब देना पड़ रहा है कि आखिर इन आईनी तरामीम का मकसद क्या है। आखिर ये क्यों है कि एक तीसरे या चौथे या 5वें दर्जे के जस्टिस को आप चीफ जस्टिस लगवाने में कामयाब हुए, और मकासद मुहर्रिकात क्या हैं? क्या मुहर्रिकात हो सकते हैं? क्या अब सुप्रीम कोर्ट में जो फैसले आएंगे अवाम उसको मिनोअन तस्लीम करेगी, या अब अवाम के लिए एक रोशन इंसाफ की दलील सामने आएगी, या फिर उसी तरह से जिस तरह चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा के जाते हुए अवाम ने रद्द अमल का इजहार किया, कल हम फिर रद्द अमल देखेंगे। लेकिन हमें एक अच्छी रवायत को जन्म देने के लिए लोगों को यह एजुकेट करना है कि तमाम तरह इख्तलाफात के बावजूद कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो हिंदुस्तान के लास्ट वायसराय थे माउंट बैटन, उनको शानदार फेयरवेल दिया था। फिर रेड क्लिफ जिनकी वजह से हिंदुस्तान में बड़े पैमाने पर खून बहा था, बेहतरीन फेयरवेल दे के रुखसत किया। और जाने वालों को हम बेहतरीन फेयरवेल दें और आने वालों को हम खुशामदीद कहें और रवायात को हम किल ना करें, इसी में हमारे मुआशरे की बका है। आज हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद होंगी बैरिस्टर अमृत साहबा। मैडम बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। मैडम, हुकूमत को यह लगता था कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद सब कुछ उनके हक में होने वाला है। क्या हुकूमत परेशान है कि जस्टिस मंसूर अली शाह को और जस्टिस मुनीब अख्तर को कमेटी का हिस्सा बनाया जाना, ये चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी की कोशिश है कि सबको इकट्ठा करना है, या फिर कोई और मुहर्रिकात हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आबिद साहब, थैंक यू सो मच फॉर हैविंग मी ऑन योर शो। आप मुझे हमेशा जब भी बुलाते हैं बहुत अहम टॉपिक्स के ऊपर ही हम लोग बात करते हैं, और ये एक बहुत ज़्यादा इसी तरह ही एक अहम टॉपिक है जिसके ऊपर बात होना ज़रूरी है। देखिए, बात यह है कि सबसे पहले तो हम अगर थोड़ा सा मैं इसके आपके हवाले से आपके सवाल से थोड़ा सा अगर मैं बैकग्राउंड इसका देना चाहूँ, क्योंकि सिंस आई एम अ स्टूडेंट ऑफ लॉ, मैं एक प्रैक्टिसिंग एडवोकेट हाई कोर्ट भी हूँ, तो इसके ऊपर ज़रा थोड़ा सा मैं एक अलग तरह की राय रखती हूँ। ठीक है जी। क्या 26वीं तरमीम के आने से ही हमें लगता है कि हमारे हालात बेहतर हो जाएंगे, या जिस बुनियाद की वजह से ये 26वीं तरमीम आई है, जो कि बताया जाता है कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर बर्डन कम करने के लिए या रिलीफ का डालने के लिए ये लाई गई है, क्या असल में उसका फ़ायदा है?
تو میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ مجھے نہیں لگتا کہ اس کا کوئی فائدہ ہے، یہ مجھے لگتا ہے اور میرے باقی بھی وکلا برادران کا یہی ایک اس چیز کے اوپر فیصلہ ہے، اور وہ اس چیز کے اوپر یقین بھی رکھتے ہیں۔ کیوں؟ اگر آپ یہ چیز لے کے آنا چاہتے تھے تو آپ نمبر آف ججز بڑھاتے، نمبر آف ججز آپ بڑھاتے تو آپ کے فیصلے جو ہوتے ہیں وہ ڈیوائیڈ ہوتے۔ آپ دیکھیں اب ایک ایمبیگوٹی آ گئی ہے، ایک طرف آپ کے کورٹ ہے اور دوسری طرف آپ نے ایک پیرالل کانسٹیٹیوشن کورٹ بنا دی ہے۔ جتنے بھی سپریم کورٹ کے اندر کیسز آتے ہیں وہ زیادہ تر پبلک پالیسی یا آپ کے کانسٹیٹیوشن لا میکنگ کے حوالے سے آتے ہیں، تو آپ نے سارا برڈن تو پھر ایک کورٹ کے اوپر ڈال دیا ہے، اور ان کی جو ٹرانسپیرنسی ہے، جو ان کے ججز کی اپوائنٹمنٹ ہے، وہ کون کر رہی ہے؟ آپ آئینی بینچ بنا کے آئینی مقدمات تو الگ کر دیے گئے، بالکل کر دیے گئے، لیکن کیا آپ کے جو لوگ ہیں وہ تو انکریز نہیں ہو رہے نا؟ یا لیکن یہ بھی تو کیا نا 50,000 سے فیس بڑھا کے سپریم کورٹ میں اگر آپ نے ریویو پٹیشن دائر کرنی ہے وہ 10 لاکھ کر دی گئی، اب ہر کوئی ایویں سپریم کورٹ نہیں پہنچ جائے گا۔ سر یہی تو ساری بات ہے، تو پھر اگر اتنے زیادہ مواقعات آنے ہی نہیں تھے یا اتنے زیادہ معاملات آنے ہی نہیں تھے سپریم کورٹ میں، تو انیشیلی یہ ڈویژن ہونی ہی نہیں چاہیے تھی۔ اگر آپ برڈن کم کرنا چاہتے تھے تو ہائی کورٹ کے اندر ججز کی زیادہ آپ وہاں پہ زیادہ آپ نمبر آف ججز لے کے آئیں، آپ سپریم کورٹ میں زیادہ نمبر آف ججز لے کے آئیں۔ جہاں تک آپ کا دوسرا سوال آتا ہے کہ کیا اس کے آنے سے آپ کو ایک ڈویژن نظر آتی ہے، دیکھیں ڈویژن تو ہو گئی ہے، سیدھی سی بات ہے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے سینئر موسٹ جج کو ڈسکارڈ کر کے جو نیکسٹ ان لائن تھے، اور اس کے بعد جو اس سے نیکسٹ ان لائن تھے ان کو ڈسکارڈ کر کے ایک تھرڈ موسٹ سینئر جج کو، میرے لیے تو سب میرے سینئرز ہیں، میرے لیے بڑے وقار کی جگہ سب ہولڈ کرتے ہیں بیکاز میرے وہ ریسپیکٹڈ سینئرز ہیں، تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ لیکن اس کے باوجود آپ نے ایک ہائرارکی کو بائیفرکیٹ کر کے آپ نے اس کو نل اینڈ وائڈ ایک طریقے سے جو قانون بنا ہوئے اس کو قرار دے کے آپ نے کہا ہے کہ جی ہم تھرڈ ان لائن کو لے کے آئیں گے آگے، تو یہ تو کسی قسم کی جسٹس نہیں ہے۔ افریدی صاحب اور جسٹس جو ہم لوگوں کے ہیں منصور علی شاہ صاحب، دے آر ایکچولی ویری گڈ فرینڈز ایز ویل، ان کی ایک فرم بھی تھی اکٹھی، اگر آپ کو اس بات کا پتا ہو تو دے بین پریکٹسنگ ٹوگیدر ایز ویل۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ایک ڈویژن اور دوستی کے تنازع تو ایک پیدا ہو گیا، تو ڈویژن تو اب بن گیا ہے اور یہ ڈویژن رہے گا۔ پہلے سے تنازع تو پہلے سے چلتا آ رہا ہے نا، یہ لیکن اب کھل کے سامنے آ گیا ہے۔ آئینی ترمیم کے بعد جب جسٹس یحییٰ افریدی کو چیف جسٹس آف پاکستان کا ایک مقام مل گیا، آپ کے خیال میں وہ ڈیگنیٹی دکھاتے ہوئے تمام چیزوں کو سمودھ کر پائیں گے، یا پھر کیا جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر انہیں قبول کر لیں گے؟ دیکھیں بات صرف یہ بنتی ہے کہ اگر تو آپ قانون کی بات مجھ سے کریں یا آپ یہ ایتھیکلی بات کریں، یا اگر ہم یہ بات کریں کہ ہم لوگ ایک یہ دیکھتے ہوئے کہ سی جی پی کا ان اٹ سیلف ایک بہت زیادہ ڈیزگنیشن وہ ہولڈ کرتے ہیں اور اس عہدے کی بھی بہت زیادہ یہ رسپیکٹ ریکوائر کرتا ہے، تو اگر ہم اس حوالے سے دیکھیں تو پوری جوڈیشری کے اوپر یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ ان کا احترام کریں اور احتراماً ان کے ساتھ چلیں۔ نیور دی لیس اینڈ آئی ریپیٹ نیور دی لیس، دیکھیں آپس میں آپ کے اوپینینز ہر چیز کے اوپر ہو سکتے ہیں، ہر کسی کا اپنا ایک بائسنس بھی ہو سکتی ہے جس کی بیسس کے اوپر ہمارے ڈیسیجنز بھی جب فیصلے آتے ہیں تو ایسا نہیں ہوتا کہ سب ایک ہی طرف کے فیصلے سنا دیتے ہیں، ڈویژن تو ہمیں فیصلوں میں بھی نظر آتی ہے۔ وہ اپنی طرف سے تو ایز دیکھیں چیف جسٹس آف پاکستان ہی ول انشور کہ وہ سب کو اکٹھے لے کے چل رہے ہیں، لیکن باقی اس چیز کے کتنے حامی و تامی ہوتے ہیں یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ کل یعنی پرسوں جب چیف جسٹس قاضی فائزی صاحب جا رہے تھے 25 اکتوبر کو، اسی وقت اسد کیسر جو سپیکر قومی اسمبلی رہ چکے ہیں، جو ماسٹر آف دا ہاؤس ہوتا ہے، وہ اور شہرام ترکئی جو کے پی کے کی ایک بہت ہی ترکئی فیملی کے بڑے آدمی ہیں، بڑی فیملی سمجھی جاتی ہے، تہذیب یافتہ فیملی سمجھی جاتی ہے، وہ اسی ڈونٹ شاپ پہ جاتے ہیں جہاں قاضی صاحب کی انسلٹ ہوئی تھی اور وہاں جا کے ویڈیو بناتے ہیں اور ڈونٹ کھاتے ہیں۔ کیسے دیکھتے ہیں مطلب اگر ہمارے ملک کے اتنے ذمہ دار لوگ اس طرح ایکٹ کر رہے ہیں تو کسی سے کیا گلا؟ عابد صاحب دیکھیں یہ ایک بہت امپورٹنٹ آپ کی بات ہے، اس جگہ کا نام اف آئی ایم ناٹ رانگ آئی تھنک کرزیز کے نام سے، ٹرسٹیز کچھ اسی طرح کا اس ڈونٹ شاپ کا نام ہے۔ دیکھیں بات یہ آتی ہے کہ پہلی بات تو جو پہلے بھی اس جگہ پہ جا کے جسٹس صاحب کو ہمارے جو اب پریویس جو فارمر جسٹس صاحب رہ چکے ہیں ان کو جس قسم کی ایک آپ یہ کہہ دیں ڈس ریسپیکٹفلنس کا سامنا کرنا پڑا وہ مناسب نہیں تھا، مناسب نہیں۔ کیونکہ بیرسٹر صاحبہ ہمارے ساتھ آغا باقر صاحب موجود ہیں لائن پہ، بہت شکریہ سر، آپ سینئر قانون دان بھی ہیں اور تجزیہ کار بھی ہیں، آپ کے وقت کا شکر گزار ہوں۔ آپ مجھے سن پا رہے ہیں سر؟ سر 26ویں آئینی ترمیم کے بعد
चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के तकर्रुर के बाद क्या हुकूमत इस वक्त मुतमईन है आपके ख्याल में कि जो हम अहदाफ हासिल करना चाहते थे वो हम कर चुके? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि आपने जो अगर इत्मीनान और सेटिस्फेक्शन जो है वो देखनी हो, जी, आप दूसरे अल्फाज में अगर कहें कि सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट जो है वो ये समझते हैं कि इस वक्त जो है वो सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट जो है वो कायम हुई है। ठीक, बुनियादी तौर पे जो पार्लियामेंट सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट है, ठीक, मैं अगर पॉलिटिकल साइंस के या कानून के तालिब इल्म की हैसियत से अगर बात करूं तो हम देखते हैं कि डेमोक्रेसी जो है उसके जो समरात हैं और उसके जो असरात हैं वो आम आदमी तक कैसे जाती है। ठीक, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। ठीक, सुप्रीमेसी ऑफ पार्लियामेंट की जब हम बात करते हैं तो मीनिंग देयर भाई कि जितनी वहां पे अपोजिशन होगी, जितनी पॉलिसीज होंगी वो अवाम की खिदमत के लिए होंगी। ठीक है, जबकि यहाँ पे हम जब देखते हैं तो कोई भी गवर्नमेंट हो पाकिस्तान की तारीख में सवाए एक दो ऐसे टेन्योर मौजूद हैं जिस पे हम ये देख सकते हैं कि किसी अवाम के लिए कुछ काम किया गया हो, पब्लिक इंटरेस्ट में कुछ काम किया गया हो और डेमोक्रेसी जो है वो किसी हद तक जो है वो उसकी तरफ उसको उसकी जो डायरेक्शन है उसकी तरफ लेके गया। ठीक, अभी आप देखें कि इत्मीनान इस हद तक है कि आप समझते हैं कि आपने बहुत सारी ऐसी चीजें जो है वो कॉन्कर कर ली। ठीक, मैं अगर मुझे आयन के तालिब इल्म की हैसियत से मैं बात करूं तो हमारे यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो एक कॉस्मेटिक्स के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। राइट, ये एक मोम की नाक है। ठीक है, हम चाहते हैं पहले हम अपने ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं, पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव सेट करते हैं जो एक खास तबके को किसी हद तक जो है वो प्रोटेक्ट करते हो, फिर उस तरह से हम अपने आइन और कानून को उस तरह से करते हैं। ठीक, लाजमी नहीं है कि हम लाजमी नहीं है कि हम आवाम के लिए नहीं करते, हम जो सोसाइटी है उसके लिए काम नहीं करते, बिलाशुबा उसके लिए भी करते। हम ये समझते हैं कि सबसे बड़ा जो चीज जो दिनों और रात के अंदर जो बात होती है, यहाँ पे ड्यू प्रोसेस जो है वो उसको अडॉप्ट नहीं किया जाता। जहाँ पे जिस तरह से आइन जो है और जो रूल्स हमने उसमें बनाए होते हैं उसके ऊपर अमल दरामद उस तरह से नहीं होता। ठीक, और बेशुमार ऐसी चीजें कुछ जब उजलत में होती हैं तो इसका मतलब ये है कि आप अपने ऑब्जेक्टिव पर्पस और ऑब्जेक्टिव जो है अचीव करने के लिए किसी हद तक भी जा सकते हैं। ठीक, आप मौलवी तमीजुद्दीन केस से लेके आज तक देखें, एक वक्त में जो चीफ कोर्ट होती थी, चीफ कोर्ट सेंड होती थी, ठीक, उसमें बहुत सारी बेहतरीन जजमेंट जो है वो रेंडर होती थी। राइट, अब उस तरह से अगर आप देखें तो मैं समझता हूँ जाहिर है एक हुकूमत की हद तक जो है वो तो एक तसल्ली बख्श चीज है, वो तो चेहरों पे मुसरत भी देखी जा सकती है। हमारा किसी पार्टी के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। ठीक, लेकिन मैंने जैसे गुजारिश की कि आइन के तालिब इल्म की हैसियत से मैं समझता हूँ कि बहुत सारी ऐसी चीजें जिस पे जो जिस तरह से when we think that said to be done in a prescribed manner, ठीक है, they should be done in the same manner or they should not be done at all राइट, to avoid any illegality. लेकिन हमारे यहाँ कुछ सर आप दो बातें कर रहे हैं। नंबर वन आप कह रहे हैं कि सब कुछ उजलत में हुआ। नंबर टू आप कह रहे हैं कि पार्लियामेंट की सुपरमेसी वाज़े तौर पे सामने आ गई। पार्लियामेंट की सुपरमेसी होनी चाहिए एज पर कॉन्स्टिट्यूशन, तो वो हो गई। कोई मतलब रेफरेंडम के जरिए तो नहीं ये करवाया गया, ये तो आईनी कानूनी तरीके से सब कुछ करवाया गया, तो फिर ये ठीक हुआ आपके ख्याल में? देखें, बात मैं आपको बताऊं, क्या आप समझते हैं एक ड्यू प्रोसीजर जो अडॉप्ट किया जाता है वो एक फॉर्मेलिटीज हैं जिसको आप समझते हैं कि वो आपने एक कायदा जो है वो उसको फुलफिल करना है। ठीक। एक आपकी चीज होती है कि आपने मीनिंगफुल प्रोसेस, ड्यू प्रोसेस जो है उसको अडॉप्ट करना है। ठीक। मसला आप मुझे सुन रहे हैं, अवाम मुझे सुन रही है, एक तो ये प्रोसेस हो सकता है कि मैं उस उजलत में को बात कर रहा हूँ, राइट, लेकिन एक ऐसी बात होगी कि मैं कोई एक मीनिंगफुल बात करूं। मैं ये कहना चाहता हूं या हम ये कहना चाहते हैं कि जितनी सारी लेजिस्लेशन जो खास तौर पे जिसमें कोई पॉलिटिकल मोटिव जो है, ऑब्जेक्टिव्स मौजूद हैं,
کیا اس کے ثمرات جو ہیں وہ کسی عام آدمی تک پہنچیں گے؟ ٹھیک، آپ سر یہ کہہ رہے ہیں، کنکلوڈ کرتے ہیں اس کو، آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے یہ کانسٹیٹیوشن کے مطابق تو سمجھ لیں لیکن میننگ فل نہیں ہے، آپ یہ کہہ رہے ہیں؟ جی ایگزیکٹلی، جس طرح سے میں بتاؤں کہ کانسٹیٹیوشن بیسیکلی آپ کی جو سوسائٹی اور اسٹیٹ ہے اور اس کے آرگنز ہیں ٹھیک ان کو اپنے اختیارات دیتا ہے، ان کو آزادی دیتا ہے. ٹھیک، یہ نہیں ہے کہ آپ اس طرح کا ماحول پیدا ہو کہ آپ کی جتنی کیپیبلٹیز ہیں، آپ کی جتنی میرٹس ہیں، لوگ پھر ایسے جو ہیں وہ بائی پاس دیکھیں اور الٹیمیٹلی جب وہ چیز ہوگی تو آپ کے سسٹم جو ہیں وہ سفر کریں گے، ٹھیک. آپ اچھا کے سر، فنکشنز جو ہیں وہ سفر کریں گے. جی سر یہ فرما دیجئے، آپ کے خیال میں چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب واقعی جس طرح انہوں نے جسٹس منصور علی شاہ کو کمیٹی کا حصہ بنایا اور جسٹس منیب اختر کو کمیٹی کا حصہ بنایا، کیا یہ گڈ ویل جیسچر ہے کہ ہم اکٹھے مل کے اس ملک کے نظام عدل کو ٹھیک کریں گے؟ دیکھیں، ہم چونکہ ظاہر ہے جو چیف جسٹس ہیں ان کا پشاور میں ان کا چیمبر، ان کی ورکنگ، ان کا کارپوریٹ ورک جو ہے وہ بہرحال ایک واقعتاً جو ہے وہ قابل ستائش رہا ہے. جی سملرلی جو پریویس چیف جسٹس تھے وہ بھی ایک کارپوریٹ لائر جو ہے وہ اس میں اس کی حد تک اس کی پہچان بھی تھی. ٹھیک، منیب اختر صاحب جو ہیں، منصور علی شاہ صاحب جو ہیں، جو ان کا پروفیشنل کنڈکٹ رہا ہے وکالت میں بھی، اور ایز اے میگنینیمس جج جو ہے وہ بہت اچھا رہا ہے. لیکن ٹھیک، اب اگر جو چیف جسٹس جو ہیں، جو کرنٹ چیف جسٹس ہیں، اب وہ دیکھنا ہے کہ وہ سب لوگوں کو ایک جیسا تو آ گیا، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے بہت ساری ایسی چیزیں جو کوئی ہاٹ فیلنگس ہوں؟ آپ نے یہ دیکھا کہ پچھلے دنوں ایک لیٹر جو ہے، آئی ایگزیکٹلی ڈونٹ نو اس کی ابھی اتھینٹسٹی جو ہے وہ بھی چیک کی جا رہی ہے، لیکن وہ تو باہر ہے، وہ پبلک ہوا. کسی ایک منصور علی شاہ صاحب نے، کسی ایک آنریبل جج جو ہیں، انہوں نے اپنی ریزرویشن جو ہیں جی باقاعدہ انہوں نے اس کو پبلک کیا. یہ ڈیموکریسی کا بہرحال جو ہے اسی کا ایک فائدہ ہے کہ ایسا ہوا. ٹھیک، انہوں نے اپنی آبزرویشن جو ریکارڈ پہ لائے. کس کے خلاف؟ بیسیکلی یہ تھا کہ میرٹ کے خلاف. ٹھیک ہے جی. اب چلیں، اچھی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اٹس نیور ٹو لیٹ. اگر کوئی ایسی چیز ہو، ایک اچھا جیسچر ہو، جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ صرف ایک جج سینئر نہیں ہے. چلیں پارلیمنٹ کی یہ بات مان لیں، وہ کہتے ہیں صرف ایک جج سینئر نہیں ہوتا، 3 جج جو ہیں وہ سینئر ہوں گے 26 جو امینڈمنٹ ہے اس کے تحت. ٹھیک، چلیں ہم تینوں کو سمجھتے ہیں کہ یہ اگر ایک چیف جسٹس ہیں، 3 and 1 ہیں، ٹھیک، تو اس سے بڑی اچھی آئیڈیل بات کیا ہو سکتی ہے؟ ٹھیک. اور جو سب سے بڑی بات میں بتاؤں، آپ کی جو کسی نے جب سیکنڈ ورلڈ وار تھی تو بڑا ویل نون اس کی اسٹیٹمنٹ ہے چرچل کی. کسی نے پوچھا کہ کیا آپ جنگ جیت جائیں گے؟ جی تو پیچھے انہوں نے اپنے کسی لا منسٹر سے بات کی. انہوں نے کہا کہ کیا ہماری عدالتیں لوگوں کو انصاف دے رہی ہیں؟ تو انہوں نے کہا یس. تو اس کے اوپر انہوں نے بات کی، یس وی ول ون دس وار. سر ہمارے ملک کے لیے تو بڑی ایک افسوسناک خبر آج کی ہے. ایک رپورٹ آئی ہے جس کے تحت پاکستان دنیا کا تیسرا بدامن ترین ملک، مطلب نیچے سے تیسرا، اس کے بعد نائجیریا اور آرمینیا غالباً یہ 2 رہ جاتے ہیں، تیسرا پاکستان ہے بدامن ترین ملک. تو اس کا کس کو مرد الزام ٹھہرائیں گے؟ کیوں ہم 142ویں نمبر پہ تھے اب 139ویں نمبر پہ آ گئے؟ یہ کیوں ہو رہا ہے آخر؟ دیٹ از دا پوائنٹ. آپ دیکھیں، جب آپ اداروں کو آپ وہاں پہ جب آپ ایلیویشنز آپ کی ٹھیک ہوں گی، آپ ایک سول سروس کا ایگزام لیتے ہیں، آپ ایک نائب تحصیلدار بھرتی کرتے ہیں، آپ ایک تھانے دار بھرتی کرتے ہیں، آپ کسی ایک بیوروکریٹ کو بھرتی کرتے ہیں، آپ اس کا کمپیٹیٹیو ایگزام لیتے ہیں. جی جی. اب آپ مجھے بتائیں کہ جب اس طرح سے اگر آپ یہ کہیں کہ پارلیمنٹ جو ہے وہ کہے کہ میری سپریمیسی اس بات پہ ہے کہ میں وہ جو برٹش کانسٹیٹیوشن ہے اس پہ آؤں کہ اٹ کین میک اے مین اے وومن اے مین.
ٹھیک. ہمارا جو کانسٹیٹیوشن ہے، پوری دنیا میں 2 کانسٹیٹیوشن ایسے ہیں جو بنیادی طور پہ اسٹیٹ کانسٹیٹیوشن ہے، یا جس میں ریلیجن جو ہے وہ اسٹیٹ ریلیجن ہے. ایک ایران، ایک پاکستان. جب پاکستان کی بات ہوتی ہے، سوورینٹی بلانگس ٹو اللہ. نو ڈاؤٹ. اب جب ہم یہ بات کہتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم کسی وومن کو مین اور مین کو وومن نہیں بنا سکتے. رائٹ. اب ہم جب سپریمیسی کی بات کرتے ہیں، بھائی تمہاری بستی میں ہو تو ثواب، ہماری بستی میں ہو تو گناہ. بھائی لوگ تو خودکشیاں کر رہے ہیں، لوگوں کے پاس روزگار نہیں ہے. ٹھیک. آپ مجھے بتائیں کہ سپریمیسی تو وہاں میں آنی چاہیے کہ جناب میں نے سپریمیسی پارلیمنٹ کو دی ہے، اور اس وجہ سے اس کے ثمرات وہاں تک پہنچنے چاہیے. ٹھیک. لوگ بیچارے اب تو ہیجان کا شکار ہیں، وہ سینسیشنلزم میں ہیں، وہ ٹی وی چینل میڈیا دیکھتے ہیں، انہیں پتا کیا ہو رہا ہے. اب آپ کے جو بیسیکلی جو میرٹ ہے، اب ایک بات دیکھیں، وہی چیز ہوتی ہے 2-3 سال 4 سال پہلے جو ہے وہ میرٹ کچھ اور ہوتا ہے، 3-4 سال بعد پھر میرٹ. ٹھیک ہے سر، آپ کی جانب دوبارہ آتا ہوں. بیرسٹر امرت ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں موجود ہیں. بیرسٹر صاحبہ، جس طرح آغا باقر صاحب نے فرمایا کہ یہ بیسیکلی ناک موم کی ناک ہے جس کو اپنے وسیع تر مفاد میں مروڑ لیا جاتا ہے. از اٹ ٹرو؟ دیکھیں عابد صاحب، یہ بات میں پہلے بھی بہت دفعہ مینشن کر چکی ہوئی ہوں، اور میں اب دوبارہ اس بات پہ زیادہ، اب کیونکہ 26 امینڈمنٹ ایک بہت بڑی ایگزامپل ہے ان اٹ سیلف اس بات کی، تو میں اس بات پہ کہتی ہوں کہ جو وہ بات کر رہے ہیں وہ بالکل درست فرما رہے ہیں، اور مجھے لگتا ہے یہ اس بات کی مہر لگانے والی بات ہے. آپ دیکھیں وہی والی بات آئی ایم گوئنگ ٹو ریپیٹ کہ پارلیمنٹ کی جب ہم سوورینٹی کی بات کرتے ہیں تو کیا سوورینٹی صرف اس حد تک کی ایکسرسائزیشن آف پاورز ہے جہاں تک آپ اس کو اپنے مفاد کے لیے کرب کر سکتے ہیں، کہ آیا کہ آپ کو اپنے لوگوں کے بھی مستقبل کا خیال ہے؟ اگر ہم لوگوں کے مستقبل کے خیال کی بات کرتے ہیں تو جیسے میں نے آپ کو بتایا ہمارے پاس اس کا آلٹرنیٹیو موجود تھا، ہمیں ایک نئی امینڈمنٹ لانے کی ضرورت نہیں تھی. اس وقت ہمارے ملک میں اور بہت کرائسز ہیں جن کے ساتھ ہمیں ڈیل کرنے کی ضرورت ہے. بی، جہاں تک یہ بات آتی ہے کہ آپ نے جیسے یہ بات کی کہ پارلیمنٹ کے پاس تو سوورینٹی ہے کہ وہ کسی بھی بات کے اوپر قوانین بنا سکتے ہیں، تو ابھی جیسے باقر صاحب نے بڑی خوبصورتی سے ایک بات بتائی کہ انگلینڈ کا لاء یہ کہتا ہے کہ بھائی آپ عورت اور آدمی کے بیچ میں مت کریں، پارلیمنٹ کچھ بھی کہہ سکتا ہے. ہمارے یہاں پہ ایسی چیز نہیں ہے. لائک ہی سیڈ سوورینٹی بلانگس ٹو اللہ، اور یہ کانسٹیٹیوشن کے پری ایمبل پہ لکھا ہوا ہے. تیسری بات یہ آتی ہے ٹرائکوٹمی آف پاورز کی، جس کو ہمیں سمجھنا بہت امپورٹنٹ ہے. آپ دیکھیں، آپ نے ٹھیک ہے پارلیمنٹ کے پاس اختیار ہے، اس نے 2-3 سے آپ نے جی یہ آپ نے پاس کروا دی، ایکسلنٹ، ویری گڈ. بات یہ آتی ہے کہ کیا آپ نے انڈیپینڈنس آف جوڈیشری اور اس کی امپارشیلٹی کی انفرنجمنٹ آف رائٹس کی ہے؟ بالکل کی ہے. ٹرائکوٹمی میں آپ کا پارلیمنٹ، ایگزیکٹو اور جوڈیشری 3 ڈفرینٹ ایمبٹس ہیں. آپ نے اپنا دائرہ کراس کر کے الٹرا وائریز ایکٹ کر کے ایک اور ادارے کے اندر آپ بالکل انٹروین کیے ہیں، اور آپ نے ان کی اپوائنٹمنٹ سے لے کے ان کی سلیکشن سے لے کے ہر چیز میں اپنی بائسنس اختیار کی ہے. کیا آیا کہ یہ پارلیمنٹ کی سوورینٹی کے اندر آتا ہے؟ یہ کوشچن مارک ہے. اب کیونکہ 26ویں ترمیم آ گئی ہے تو اس کا فیصلہ بھی 26ویں ترمیم یعنی کہ کانسٹیٹیوشنل کورٹ کرے گا، اور اس کی سلیکشن کس نے کی ہے، اس کو اپوائنٹ کس نے کیا ہے، اس ترامیم کو پاس کس نے کیا ہے، اور اس کے بنا پہ چیف جسٹس کون بنا ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اب حق اور حصول اور ٹرانسپیرنسی پہ فیصلے ہوں گے؟ بالکل ٹھیک ہے. بیرسٹر امرت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، آغا باقر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آغا باقر صاحب، آپ کی جانب آؤں گا. جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس عامر فاروق نے یہ حکم دیا تھا کہ عمران خان کی بہن نورین خان کی ملاقات کروائی جائے، اور آج بھی حکم کے باوجود اڈیالہ جیل حکام نے ملاقات نہیں کروائی اور منگل کا ٹائم دے دیا ہے. کیا یہ بھی پاسبل ہے کہ آپ اس طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے احکامات کو پس پوش ڈال دیں؟ دیکھیں، جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ دس از ناٹ دی فرسٹ انسیڈنٹ. بہت سارے ایسے واقعات جو ہیں وہ ہوئے ہیں، اور خاص طور پہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے جی، ابھی جو پس منظر میں اگر بات کریں، جو وقفہ سے پہلے جو ہم بات کر رہے تھے جو سپریمیسی آف پارلیمنٹ کی اور سوڈو سپریمیسی آف پارلیمنٹ کی بات کر رہے تھے، جی، تو بنیادی طور پہ جو ایگزیکیوشن ہے یا امپلیمنٹیشن ہے آف دی کورٹ آرڈرز، کورٹ جو ہے کسی بھی کورٹ جو ہے اس کی اپنی نہ کوئی فورس ہے نہ کوئی پولیس ہے. ٹھیک. they have to perform through its limbs, that is police or executive.
राइट। अब आप ये देखें कि जिसके बाद ये की जा रही है, इसका मतलब है कि बहुत सारे ऐसे खदशात जो हैं वो मौजूद थे, जिसकी वजह से जो इस वक्त जो सिटिंग पार्लियामेंट है वो अपने आप को, अपने कुछ राइट्स को कह लीजिए, वो किसी तरह से प्रोटेक्ट करना चाह रहे थे। ठीक। अब इसके अगर कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो तो फिर देखेंगे कि किस तक हो जाएगा, किस तरह। अब एग्जेक्टिव जो है, जो हम अगर बात करें सेपरेशन ऑफ पावर की और डिवीजन ऑफ पावर की, तो वो एक अलग कॉन्सेप्ट अपनी जगह पे मौजूद है। ठीक। लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन जो करनी है वो एग्जेक्टिव ने करनी है। अब एग्जेक्टिव बेसिकली आपकी ये जो दोनों पावर्स हैं वो किसी जगह पे जाके यूनाइट कर रही होती हैं। अब होना तो ये चाहिए कि सेपरेशन ऑफ पावर डिफरेंट होनी चाहिए और डिवीजन ऑफ पावर जो है वो उसका कॉन्सेप्ट बिल्कुल डिफरेंट है, वो डिफरेंट होना चाहिए। ठीक। यहाँ पे एग्जेक्टिव जो है वो पार्लियामेंट भी बन जाता है। मसलन मैं आपको बात बताऊं, आपका जो इलेक्शन कमीशन है जी जी, वो तो भाई एक इंडिपेंडेंट इदारा। हाँ जी। देयर शैल बी फ्री एंड फेयर, द इलेक्शन कमीशन शैल कंडक्ट फेयर एंड फ्री इलेक्शन इन द कंट्री। भाई बहुत सारे सवालिया निशान तो उसके अंदर मौजूद है। कौन सा इंडिपेंडेंट 8 फरवरी 2024 का इलेक्शन सबसे बड़ी मिसाल है सर। मैं बात करते हैं। अब इसी तरह से अब अलमिया मैं आपको बताऊं क्या है, जिसकी तरफ वी हैव टू सी, दैट इज बेसिकली कि आज की जो हुकूमत है, जो कल की अपोजिशन होगी, आज की अपोजिशन जो है वो कल की हुकूमत होगी। ठीक। अब बुनियादी बात ये है कि क्या आज की ऑपोजिशन जो है वो कल आके तो कोई ऐसे जो है वो रेक्टिफिकेशन करेगी? क्या वो इन्हीं इकदामात की तरफ जो है वो रिवर्ट नहीं करेगी? अभी जब अमेंडमेंट की बात है, आपको पता है सिंध में, सिंध हाई कोर्ट में और इस तरह से मुख्तलिफ और हाई कोर्ट्स हैं पाकिस्तान के, उसमें बहुत सारी पेटिशन जो है वो दायर हो चुकी है। ठीक है। अब 2-3 साल बाद जो है वो पेटिशंस बाहर आएंगी और यही 26 अमेंडमेंट जो है वो उसको रिवर्ट किया जा सकता है। ठीक है सर, आपका वर्डिक्ट आ गया। बैरिस्टर अमरा साहबा से भी वर्डिक्ट ले लेते हैं। आप एक खातून हैं, आप एक बहन भी हैं, तो आप क्या समझती हैं इस तरह नौरीन खान को रोकना मुनासिब है? वो कब से अडयाला जेल के चक्कर लगा रही हैं, तो क्या ये ना तो कानूनी तौर पे अच्छा है, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का हुक्म है, और क्या इखलाकी तौर पे ये कोई मुनासिब बात है? देखिए आबिद साहब, ये दोनों बहुत अहम पहलू हैं। सबसे पहले तो जैसे अभी बाकिर साहब ने भी फरमाया और आप भी यही बात कर रहे थे कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की एक अपनी बहुत ज़्यादा वक़्त है, एक वक़ार है। आपने वो वक़्त और वो वक़ार और एक सबसे बड़ी बात, अपने जुडिशरी के इतने बड़े एम्बेट को दरगुजर करके उसके फ़ैसले को अनइम्पॉर्टेंट करार दे के अपनी ही सोच से ये चीज़ इख्तियार गलत तरीके से की गई। और जैसे अभी बाकिर साहब ने कहा कि ये काम एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी का है, देखिए ये पुलिस का काम है, ये आपकी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी को अगर हाई कोर्ट ने एक दफ़ा कह दिया है कि ये काम पूरे होने चाहिए तो मतलब होने चाहिए। और जैसे बाकिर साहब ने अभी कहा, ये कोई पहली दफ़ा नहीं हुआ। लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से भी बहुत ज़्यादा ऐसी चीज़ें इंकशाफ में आई थी, जैसे हम माजी में देखते हैं, जिसकी बालादस्ती नहीं की गई थी। और देखा जाए तो ये सीधा सीधा आप बेसिकली कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट कर रहे हो, जिसके ऊपर एक्चुअली एक्शन लेना चाहिए, लेकिन वो भी नहीं लिया जाता। दूसरी जो आपने बात की, देखें बात ये होती है कि बिल्कुल इखलाकी तौर पे ये एक और बुनियादी तौर पे बहुत गलत बात है कि आप एक बहन को क्यों नहीं मिलने दे रहे एक भाई से, जो कि बिल्कुल नहीं होना चाहिए। मैं यहाँ पे किसी पॉलिटिकल की तरफ अपनी बायसनेस नहीं शो कर रही हूँ, लेकिन मैं एक बात ये ज़रूर करूँगी कि ये इख्तियार आपके जेल सुपरिंटेंडेंट के पास है। देखिए हमने भी माजी में, मैंने 9 मई के कुछ पर्सनली कुछ केसेस हैंडल किए हैं। जेल सुपरिंटेंडेंट अगर कह देता है कि मुझे ऑर्डर नहीं है इस बात के, तो फिर आप जितना मर्जी उस चीज़ को फोर्स कर लें, वो उस चीज़ को नहीं कर सकते। लेकिन जब ऑर्डर्स जारी हो गए तो फिर मना करने के कोई मौका या कोई मुआकात या कोई वैलिड रीजंस होने चाहिए, जिसकी बुनियाद के ऊपर वो ये कह सके। ये कहा जा रहा है कि सिक्योरिटी रीजंस की वजह से नहीं। हाँ जी, बिल्कुल। मुझे अगर इजाजत दे, मैं यहाँ पे एक लाइन करके फिर जो है वो बैरिस्टर साहब जो है वो उसको कंटिन्यू करें। जी प्लीज। देखें, बेसिकली इट्स मैटर ऑफ फंडामेंटल राइट्स, ये उनका बुनियादी हक है। ठीक। लेकिन भाई बुनियादी हकूक तो वहां होंगे जहां इंसान होंगे, जहां लोगों को इंसान समझा जाएगा। ठीक। इफ दे आर नॉट कंसिडर्ड टू बी ह्यूमन बीइंग्स, व्हाट टू टॉक ऑफ ह्यूमन राइट्स। मैंने बहुत सारे जो 9 मई जो है उसके बहुत सारे केस है हमने प्रोफेशनली किया। ठीक।
रिगार्डलेस ऑफ एनी पॉलिटिकल एफिलिएशन हमारे पास थे, हमने पहली बेल्स हमने उसमें करवाई। मैंने एक मरतबा किसी एक जो जुडिशियल ऑफिसर जो है हमारे लिए रेस्पेक्टेबल होते हैं, मैंने उनसे कहा कि आप एक दिन में आपका रिकॉर्ड कहीं डीजी खान होता है, दूसरी तरफ डीआई खान होता है, कभी बिल्कुल। पेशावर होता है। ठीक है, आप एक काम कर लीजिए, अगर आपसे आज अगर जुडिशियल सिस्टम उससे रिकॉर्ड सिर्फ प्रोड्यूस नहीं करवा पा रहा, आप सिर्फ इतना कर दीजिए कि संडे को तो वो अवेलेबल हो सकता है। ठीक, मैं आपको एक एप्लीकेशन दे देता हूं कि इसको संडे को रख लीजिए। ये यास्मीन राशिद गालमन उस दिन किस तरह मौजूद थी। ठीक है, फिर मैंने कहा अगर आप समझते हैं कि कोर्ट ये शायद फैसला करना लीगली या जुडिशियली थोड़ा मुश्किल हो, मैं हाई कोर्ट से एक डायरेक्शन ले देता हूं कि ठीक है। एटलीस्ट आप उनको कम से कम उनका रिकॉर्ड प्रोड्यूस करते हैं, ताकि संडे को रख लें, आप भी बैठ जाए, हम भी संडे को रिकॉर्ड मौजूद हो सकता है। ठीक ठीक, आप तो आप ये कह रहे हैं कि basically हमारे fundamental rights जो हैं। हमारे सिस्टम में बहुत सारे सुख मौजूद हैं। असल में सिर्फ सिस्टम की बात नहीं है, सिस्टम तो हम बहुत अच्छा बनाने की कोशिश करते हैं। एग्जीक्यूशन जितना ठीक है। हमने इदारे जो हैं जितना उसको फूल प्रूफ बनाने की कोशिश करते हैं, उतना टीडीएस होता है, उतना कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। ठीक है, आप सिर्फ लाहौर के एक डेवलपमेंट अथॉरिटी है, ठीक है, लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी, आप अगर LDA उसके सिस्टम को देख लें, जितना अच्छा करने की कोशिश की है उतना कॉम्प्लिकेटेड करती है। बेसिकली इट्स नॉट गन, ठीक है, इट्स मैन बिहाइंड द गन दैट मैटर्स। बेहतर हो गया। अच्छा सर भाई जी, नेक्स्ट मौजू की तरफ, चूंकि वक्त हमारे पास कम बाकी है, सवालात अभी ज्यादा हैं, आपकी मौजूदगी का फायदा भी मुझे उठाना है। ये फरमाइएगा कि बुशरा बीबी किसी डील के तहत बाहर आई हैं या फिर स्टेट को लगा कि एक खातून के साथ बड़ा जुल्म हो गया? आप ऑब्वियसली आपने यू हैव थ्रोन दिस क्वेश्चन टू मी। यस, ठीक सर, आपने ठीक किया है। अब देखें मैं आपको बताऊं कि वो दुरूने खाना हंगामे है क्या क्या, चरागे राह गुजर को क्या खबर है। आप बहुत सारी ऐसी चीजें जो हैं, आप एक तरफ देखें कि आपके कुछ जो है वो सिस्टम जो है वो अल्टीमेटली वो रिविजिट हुए हैं या रिव्यू हुए हैं और उस सिस्टम में आके, दूसरी तरफ और भी बात है कि और भी जो है वो जो रिलीफ है वो दिए गए हैं। ठीक, इसका मतलब ये है कि बहुत सारी चीजें ये आज से 4 दिन 8 दिन 15-20 दिन पहले भी हो सकती थी। मीनिंग देयर बाई कि जो चीजें जिस तरह से सिस्टम किसी जो आपका कॉन्स्टिट्यूशन, आपका लॉ और आपकी जो कॉमन लॉ है या आपकी जिस तरह उस तरह से जैसे चलनी चाहिए थी चीजें, दीज आर बियॉन्ड दोज थिंग्स। इसका मतलब है कि कुछ ऐसी चीजें हैं कि जो इनको कॉन्स्टिट्यूशन को, लॉ को, उसको इस तरह से मोल्ड करते हैं या मोल्ड हो जाते हैं, तो अल्टीमेटली एक तरफ अगर आपने किसी तरफ हार्डशिप है तो दूसरी तरफ थोड़ा सा आप किसी को रिलीफ भी दे देते हैं। यू हैव टू रन द सिस्टम। ठीक है, एक खातून से भी इसका जवाब ले लिया जाए। बैरिस्टर साहबा, जी, हाउ डू यू थिंक? देखिए आबिद साहब, बात ये है कि अगर मैं इस पे ज़्यादा तो कोई इतना ख़ास कोई कमेंट नहीं करूँगी, क्योंकि मुझे ये लगता है कि हो सकता है अब उनके मामला जो उनके साथ चल रहे थे, जो उनके इश्यूज चल रहे थे, ऑब्वियसली उनका कोई सोल्यूशन निकल आया होगा। देयरफॉर दे डिसाइडेड कि चलें अब इनको छोड़ दिया जाता है यकायक। तो इसके ऊपर मैं कोई ख़ास कमेंट इसलिए नहीं करूँगी क्योंकि हमारे सामने भी इसके कोई बहुत नहीं आए कि क्या रीज़न क्या हो सकता है, कोई अंदर की खबर नहीं है। हाउएवर उनका पेशावर जाने के ऊपर मैं एक कमेंट ज़रूर देना चाहूँगी कि देखें, पेशावर KPK जो है ना, वो खान साहब की एक, मैं कह दूँ कि एक सेफ जगह है। तो ज़ाहिरी सी बात है, नेचुरली सी बात है कि उनकी फैमिली है। अगर उनकी फैमिली दे आर ऑल रशिंग टुवर्ड्स पेशावर, देयर हैज़ टू बी अ रीज़न कि उनके लिए वो एक पनाहगाह है। तो अगर वो वहाँ पे उनको वो चीज़ प्रोवाइड की जा रही है तो जाहिर सी बात है, इसका मतलब है कि उनको इंस्ट्रक्शंस खान साहब से ही मिल रही हैं कि आप यहाँ पे जाएं और उसके बाद फर्दर इंस्ट्रक्शंस पे आपको बताया जाएगा आपने आगे क्या करना है। दिस इज समथिंग दैट आई आगा बाकर साहब, सर ये फरमाइएगा कि क्या बुशरा बीबी अब इमरान खान को रिहा करवाने में अपना किरदार अदा करेंगी, या बुशरा बीबी और इमरान खान की बहनें आपस में लड़ाई झगड़ा और कोई पार्टी में एक नए किस्म का फसाद शुरू होने वाला है? Yes, that is the point. आप जब किसी को सेक्लूड किया जाता है तो वो लीडरशिप बेसिकली जो मुंतहा नजर होता है, जो सेंट्रल पॉइंट होता है, जो डिसीजन मेकिंग होती है,
वो एक पॉइंट से जो है वो कन्वर्ज करती है। ठीक। अलमिया ये है यहाँ पे जो है, जो अगर आप मुझे वैसे पूछें एक पॉलिटिक्स के स्टूडेंट की हैसियत से, तो मैं ये बताऊं कि अगर उस तरफ आप देखें तो एक तरफ जो है बिलावल भुट्टो और प्राइम मिनिस्टर जो हैं और जरदारी साहब जो हैं और वो उनके सारी जितनी लीडरशिप है, दे वर टुगेदर। अब दूसरी तरफ अगर आप देखें तो विद इन दिस जो पीटीआई पॉलिटिकल पार्टी है, उसके अंदर जो है वो बहुत सारे ऐसे ग्रुप्स मौजूद हैं। ठीक। अब जब इस तरह से ग्रुप्स मौजूद हैं, मसलन आपने देखा होगा सलमान अकरम राजा जो है उनकी स्टेटमेंट्स कुछ और थी, एक वक्त में हामिद खान साहब जो हैं उनको डिफरेंसेस थे, वजीउद्दीन साहब को कुछ जो है वो उस पर डिफरेंसेस थे। अभी भी आप देखें तो उसके अंदर एक क्लियर डिवाइड मौजूद है। आप कह रहे हैं कि एक डिवीजन मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में? जी ऑब्वियसली। बहुत बहुत शुक्रिया। आगा बाकर साहब हमारे साथ मौजूद थे। हमें ज्वाइन किया है बिलाल अहमद भट्ट साहब ने, जो कि जनरल सेक्रेटरी हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के आजाद जम्मू कश्मीर लाहौर विंग के। बहुत बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। और स्टूडियोज में हमारे साथ मौजूद हैं बैरिस्टर अमृत साहब, आपका भी बहुत शुक्रिया। भट्ट साहब, हाउ डू यू थिंक, आज 27 अक्टूबर है, कैसे याद करते हैं 27 अक्टूबर को, और क्या काम कर रहे हैं कि दोबारा कभी वो दिन ना देखना पड़े? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मशहूर हूँ कि आपने मुझे ऑनलाइन लिया। मैं ये समझता हूँ कि 27 अक्टूबर जो है वो एक स्याह तरीन दिन है जी, जो कि हमारे कश्मीरियों पे हिंदुस्तान की फौज जो है मुसल्लत कर दी गई, और इस सिलसिले में 77 साल मुकम्मल हो चुके हैं इस वाक़ये को। ये वाक़या 27 अक्टूबर 1947 को पेश आया था। राइट। 77 सालों में आज तक जो है हमारे कश्मीरी भाइयों ने, हमारे मुजाहिदीन ने, हमारी बहनों ने आज तक इस वाक़ये को तस्लीम नहीं किया, और उससे वो आप बखूबी सारी दुनिया जानती है कि आज भी वहां पे शहादतें हो रही हैं, आज भी वहां बहनों की इस्मत दरी हो रही है, आज भी वहां की प्रॉपर्टीज के ऊपर आर्टिकल 370, 35A को सामने रखते हुए कब्जे किए जा रहे हैं और कश्मीर कौस को नुकसान पहुंचाया जा रहा है। ठीक सर, मेरा बड़ा बुनियादी सवाल है, मौलाना फजलुर रहमान बहुत ज्यादा उन्होंने इस हवाले से काम किया, आप खुश हैं? मौलाना फजलुर रहमान कश्मीर कमेटी के चेयरमैन फॉर द सेवरल टाइम रहे, उन्होंने कोई काबिल जिक्र काम किए? देखिए जी, मैं तो ये समझता हूँ कि मीटिंग खेलने से यहाँ पे कुछ नहीं होने वाला। हमें प्रैक्टिकली जो है एक वादे मसद्दा की आंखों में आंखें डालनी पड़ेगी, और मौलाना फजलुर रहमान साहब जो है वो अपना किरदार अदा करते रहे होंगे, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आज तक कश्मीरियों पे उसका कोई फायदा नहीं हो सका। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने इस हवाले से आज तक क्या काम किया? देखिए जी, मैं ये समझता हूँ कि हर प्लेटफॉर्म पे, चाहे वो इस्लाम मुतहदा का प्लेटफॉर्म हो या वो आलमी इस्लाम का प्लेटफॉर्म हो, हर प्लेटफॉर्म पे कायदे मोहतरम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने कश्मीर के लिए आवाज बुलंद की है, और उनकी बेटी की भी तकारीर आप सुनते ही होंगे जब वो आपको मतलब वो बरमला ये बात करती हैं कि कश्मीरियों का खून ये मेरा खून है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई बात नहीं है कि तकरीरों से आगे का कोई अमली कदम बताना पसंद करेंगे भट्ट साहब? जी, तो तकरीरों से आगे कोई अमली कदम बताना पसंद करेंगे कि प्रैक्टिकली ये किया? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कम अज कम हमने कश्मीर पे सौदा नहीं किया। अब आप ये देखें कि अमली कदम, ये पीछे जो हमारी गवर्नमेंट गुजरी 2019 में, जी 2019 में जो गवर्नमेंट गुजरी, बड़ा प्रोटोकॉल वजीर आजम इमरान खान को अमेरिका में दिया गया, इसी काम के लिए दिया गया था, क्योंकि उसको बुला के एक साथी का मुआहदा डोनाल्ड ट्रंप साहब ने तय किया हुआ था। ठीक। अब आप ये देखें कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ बैठ के सालसी का मुआहदा वो अनाउंस करते हैं, और उसके 2-3 दिन बाद ही 5 अगस्त वाले दिन 2019 को कश्मीर के ऊपर कब्जा कर लिया जाता है। आज कश्मीर पे कब्जा हुए बकायदा उन लोगों को यरगमाल बनाए हुए 1905 दिन हो चुके हैं, गालिबन आज 1906 दिन हो गए होंगे। तो तब से लेके आज तक जो है वो एक किस्म का जो है वो अपने घरों में भी कैद है, वो जेलों में भी कैद है,
اور وہ لوگ پریشان حال ہیں. اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو مودی کے ساتھ یہ جو گٹھ جوڑ ہوا اور یہ جو فیصلہ ہوا. سر دیکھیے آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں, غلطی ہو گئی. آپ سب کچھ عمران خان کی حکومت میں ڈال رہے ہیں. PDM-2 کی حکومت میں آپ تھے, اب تقریباً 7 مہینوں سے آپ ہیں, اور کتنا آپ کو وقت چاہیے کہ آپ ان چیزوں پر شدید احتجاج کر سکیں, آپ کوئی ایسا سولوشن ڈگ آؤٹ کر سکیں کہ واقعی لوگ موطرف ہوں کہ آپ نے وہ یارانے جہاں کہتے ہیں کشمیر ہے جنت, جنت کسی کافر کو ملی ہے نہ ملے گی, آپ واقعی وہ غیر مسلموں کو اس جنت کو انجوائے نہیں کرنے دے رہے. سر آپ بھی تو صرف باتیں کر رہے ہیں نا. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ بھائی یہ جو ہے ٹیبل پہ ہی معاہدہ طے ہونا ہے, وہ کسی کو ایفرٹ کرنی پڑے گی, لیکن اتنا نقصان اس قوم کو پہنچا ہے کہ میں آپ کو جتنے بھی اس کی مذمت کی جائے کام ہے, اتنا نقصان پہنچا ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ ہم حالات ٹھیک کرتے ہیں ہم سیاح ممالک سے, اور بیچ میں کوئی اپنی تیسری انٹری کر کے تو اس حالات کو خراب کر دیتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں کہ اس وقت وزیر خارجہ بڑے ہی زمانے کے بعد پاکستان تشریف لائے ہیں, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ برف پھیلے گی تو یہ معاملہ دوبارہ ڈسکشن کے, گپ شپ کے اور پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے ٹیبل ٹاک پہ آ جائیں گے. لیکن اب یہ جتنے حالات خراب ہو چکے ہیں اور کشیدہ ہو چکے ہیں, ہمیں کشمیر چاہیے. دیکھیں اگر کشمیر میں یہ آگ کا کھیل بند نہیں ہوتا تو یہ ذہن میں رکھیں گے ہم لوگ بھی کہ یہ آگ پاکستان میں بھی آ سکتی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ ہی رہیے گا بٹ صاحب بیرسٹر امرت صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. بیرسٹر صاحب آپ سمجھتی ہیں کہ حکومت وقت وہ کردار ادا کر رہی ہے جتنی کشمیری قربانیاں دے رہے ہیں اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ کشمیر پاکستان کا اٹوٹ انگ ہے, کیا حکومت وقت اتنا زیادہ ساتھ دے رہی ہے؟ دیکھیے عابد صاحب یہ ایک بہت سینسیٹیو ٹاپک ہے. جموں اور کشمیر کی لڑائی تو پتہ نہیں ہم کب سے ہی دیکھ رہے ہیں کہ یہ چیز ایک چل رہی ہے اور اس مسئلے میں ہم ہیں. بات یہ آتی ہے کہ کیا یہ گورنمنٹ اس کے اوپر کام کر رہی ہے یا نہیں کر رہی ہے. سر نے ماضی کی گورنمنٹ کے اوپر بات کی, میں اس کے اوپر بھی بات کروں گی اور میں اس کے اوپر بھی بات کروں گی. دیکھیں نون لیگ کی میں اگین آئی ایم ناٹ, میں کسی پارٹی کے فیور میں یا کسی کے اگینسٹ بات نہیں کر رہی, میں یہ بار بار بات کہہ رہی ہوں. دیکھیں یہ والی جو پولیٹیکل پارٹی ہے, چاہے PDM ہو یا چاہے آپ نون لیگ کو چلے فور فرنٹ پہ رکھتے ہیں, یہ پولیٹیکل پارٹی ماضی میں بہت دفعہ پالیٹکس میں ایک اپنی جگہ ہولڈ کر چکی ہوئی ہے اور ایک اپنا عہدہ ہولڈ کر چکے ہوئے ہیں. بات یہ ہے کہ اس ٹاپک کو انسٹیگیٹ کس نے کیا تھا, انیشیٹ کس نے کیا تھا نیشنل پلیٹ فارم, انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اندر, قومی متحدہ کے اندر اس بات کو انیشیٹ کس نے کیا تھا, وہ پچھلی حکومت نے کیا تھا. ایکشنز اور وہ سب چیزیں اس ٹائم پہ ہو رہی تھیں. آپ کو یاد ہوگا پلوامہ اٹیک 2019 میں ہوتا ہے, اس کے بعد کلدوشف یادو والی سٹوری کا بھی ہم سب کو پتہ ہے کہ کس طریقے سے وہ ICJ کے اندر کیس ابھی بھی چل رہا ہے. یہ وہ ساری بات ہے جن کے اوپر شاید بحث اور بات نہیں کی جاتی. مجھے یہ لگتا ہے کہ گورنمنٹ کا رول خالی صرف UN کے جب اس طریقے کی کانفرنسز ہوتی ہیں ادھر سے بیک آؤٹ کرنا ہی نہیں ہونا چاہیے. یہ بھی بہت بڑی بات ہے, اس کو ہم درگزر نہیں کر سکتے. یا انٹرنیشنل پلیٹ فارم کے اوپر خالی اس کے اوپر بات کرنا ہی از ناٹ نیئرلی انف فار دیم, جتنی ان کی قربانیاں ہیں. ادر دین دیٹ اس کے اوپر پریکٹیکلی ریزولوشنز لانے کے لیے ہمیں انڈین گورنمنٹ کے ساتھ 1-to-1 بات بھی کرنی چاہیے. اور جب ہم لوگ پلیبسائٹ کی بات کرتے ہیں جو UN نے آلریڈی اس کے اوپر کر دیا تھا, جب 370 کے جب آرٹیکل 370 کے اندر سگنیچرز ہو رہے تھے, اس پلیبسائٹ کو کشمیریوں کے لیے اپ ہولڈ کرنا بہت ضروری تھا, جو کہ نہیں کیا گیا تھا, جو کہ پاکستان کی ذمہ داری بنتی ہے اور انڈیا کی ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ یہ ایشو UN کے اندر ریز کر کے اس کے اوپر کروایا جائے. لیکن فورس ہماری طرف سے ہونی چاہیے کیونکہ ایبروگیٹ آرٹیکل انہوں نے کیا ہے, جو کہ نہیں ہوا. ٹھیک ہے بٹ صاحب, ہمیں بہت شکریہ. بلال احمد بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور بیرسٹر امرت صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھیں اور آغا باقر صاحب نے ہمیں جوائن کیے رکھا. ناظرین اس وقت پاکستان کو اپنا عملی کردار ادا کرنے کی ضرورت ہے. وہ کشمیر کے لیے, کشمیر کی آزادی کے لیے, کشمیر پر جو مظالم ہو رہے ہیں ان کے تدارک کے لیے کوئی دقیقہ فروگزاشت نہ کریں. ہر فورم پہ کشمیریوں کے لیے بات کی جانی چاہیے اور جہاں وہاں بات کی جانی چاہیے. پاکستان کے اندر جو پاکستان ہمیں مل چکا اس کی قدر کی جانی چاہیے, نہ کہ پولیٹیشنز اپنے مفادات کی جنگ میں اس پاکستان کو کہیں بہت پیچھے چھوڑ دیں. میری دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان
اور پاکستان میں بسنے والوں کی خیر کرے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.